डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं आसिफ महमूद 9th क्लास की कंप्यूटर साइंस के साथ। कंप्यूटर साइंस में हम 4 चैप्टर पढ़ रहे हैं और 4 चैप्टर में हमने एथिकल इश्यूज़ रिलेटेड टू सिक्योरिटी के टॉपिक में मुख्तलिफ़ सब हेडिंग्स हम डिस्कस कर चुके हैं। आज हम जिस सब हेडिंग पे बात करेंगे वो है पेटेंट। पेज नंबर 77 पे टॉपिक है पेटेंट। पेटेंट मुझे उम्मीद है कि आपके लिए एक नई टर्म होगी, इसलिए इस पे तवज्जो की ज़रूरत है कि पेटेंट से मुराद क्या है। पेटेंट से मुख्तसर तौर पे अगर मैं बात करूं तो इससे मुराद अपने आइडिया को रजिस्टर कराना है, अपने आइडिया को सिक्योर करना है कि आप जिस चीज़ के बारे में सोच रहे हैं, कोई रिसर्च कर रहे हैं या उस रिसर्च की बुनियाद पे, अपने आइडिया की बुनियाद पे आप कोई प्रोडक्ट लॉन्च करने वाले हैं तो उसको आप रजिस्टर करवा लें। उस रजिस्ट्रेशन को हम कहते हैं पेटेंट। अगर रजिस्ट्रेशन ना कराई जाए तो उसका नुकसान ये हो सकता है कि वो कोई और उस आइडिया पे काम करके तो वो प्रोडक्ट मार्केट में ले आए और आपकी सारी मेहनत आपको वो फ़ायदा ना दे सके जिसका ख्वाब आप देख रहे हैं। तो इसको हम देखते हैं। पेटेंट इज़ अ वे टू प्रोटेक्ट एन आइडिया। पेटेंट एक तरीक़ाकार है जिससे हम अपने आइडिया की प्रोटेक्शन करते हैं, उसकी हिफाजत करते हैं। और ये यहाँ पे नहीं लिखा हुआ, लेकिन ये एक लिमिटेड टाइम के लिए होता है, इसके लिए एक टाइम लिमिट होती है। इफ़ यू आर डूइंग रिसर्च इन सम फील्ड, अगर आप किसी फील्ड में कोई रिसर्च कर रहे हैं एंड यू हैव एन आइडिया, और आपका कोई आइडिया है, देन यू मस्ट गेट पेटेंट फॉर दैट आइडिया। तो उस आइडिया के लिए आपको पेटेंट हासिल करना चाहिए। गवर्नमेंट का एक इदारा होता है जो पेटेंट जारी करता है। पेटेंट एक तरह का लाइसेंस या रजिस्ट्रेशन होती है कि उस आइडिया पे और कोई काम नहीं कर सकता। इट गिव्स यू द राइट टू एक्सक्लूड अदर्स फ्रॉम मेकिंग और सेलिंग एन इन्वेंशन यूजिंग योर आइडिया, कि इससे आपको ये हक हासिल हो जाता है कि आप दूसरों को एक्सक्लूड कर दें, यानी दूसरों को खारिज कर दें, निकाल दें, कि उस आइडिया, अपने आइडिया की बुनियाद पर कोई प्रोडक्ट बनाएं और उसे सेल करें। यानी अगर आपने पेटेंट लिया हुआ है किसी चीज़ का, तो कोई और उस चीज़ को बनाकर बेच नहीं सकता। अगर वो बेचेगा तो आप उसके ख़िलाफ़ कानूनी चाराजोई कर सकते हैं। इसकी एग्जांपल दी हुई है। इफ़ यू आर डूइंग रिसर्च इन मेडिकल फील्ड एंड गिव अ न्यू आइडिया टू treat a particular disease, some pharmaceutical companies can make medicine on the basis of your idea. Ethically, they must seek your permission. आप मेडिकल के शोबे में कोई रिसर्च कर रहे हैं और आपका कोई आइडिया है कि आप किसी डिज़ीज़ के, ख़ास डिज़ीज़ का ट्रीटमेंट जो है उसके लिए कोई नई चीज़ बनाना चाहते हैं। मुमकिन है कि कोई फार्मास्यूटिकल कंपनी, यानी अद्वियात बनाने वाली कोई कंपनी, आपके आइडिया को चोरी कर ले या उसको किसी तरह ख़बर लग जाए तो वो उसकी बुनियाद पे प्रोडक्ट्स बना ले, अपनी मेडिसिन बना ले। अखलाकन, एथिकली उन्हें आपकी इजाज़त हासिल करना चाहिए बिफ़ोर मेकिंग मेडिसिन यूजिंग योर आइडिया, आपका आइडिया इस्तेमाल करके मेडिसिन बनाने से पहले। They should also pay a certain amount upon sale of the medicine for this purpose. तो इस मकसद के लिए अगर वो मेडिसिन बनाते हैं तो उनको आपको कुछ ना कुछ पे भी करना चाहिए। यू मस्ट गेट अ पेटेंट, जिसके लिए आपने पेटेंट हासिल, जिसके लिए ज़रूरी है कि आप पेटेंट हासिल करें। तो पेटेंट इस लिहाज से बहुत ज़रूरी है कि आप उससे, अगर आपका कोई आइडिया लेता है किसी मकसद के लिए आपकी परमिशन से, तो वो आपको उसका पे करेगा, उसका कोई मुआवजा अदा करेगा। तो नेक्स्ट हम देखते हैं कॉपीराइट लॉ। तो कॉपीराइट लॉ जो है ये भी प्रोटेक्शन के लिए है, आइडिया
یا پروڈکٹ کی پروٹیکشن کے لیے. لیکن اس میں اور پیٹنٹ میں تھوڑا سا فرق ہے. پیٹنٹ تو یہ ہے کہ اس آئیڈیا پہ اور کوئی کام نہیں کر سکتا یا اس پروڈکٹ کی کو اور کوئی بنا نہیں سکتا جو آئیڈیا آپ کا ہے. لیکن کاپی رائٹ جو ہے ایکچولی کاپی رائٹ دو الفاظ کا مجموعہ ہے، اس سے یہ ایک لفظ بنا ہے. کاپی کا مطلب ہے کاپی کرنا یعنی اس کی ڈپلیکیٹ بنانا، اور رائٹ کا مطلب ہے حق یعنی ڈپلیکیٹ بنانے کا یا ریپروڈیوس کرنے کا حق. تو اس کے لیے ایک قانون ہے جس کو کاپی رائٹ لا کہا جاتا ہے. تو کاپی رائٹ لا از ڈفرینٹ فرام اے پیٹنٹ، یہ پیٹنٹ سے مختلف ہے. کاپی رائٹ لا اصل میں بتاتا ہے کہ جو اوریجنل اونر ہے کسی آئیڈیا کا، کسی پروڈکٹ کا، کسی پبلیکیشن کا، جو اصل مالک ہے وہ کس کو حق دیتا ہے کاپی کرنے کا. اگر وہ حق نہیں دیتا تو کوئی اس کی کاپی نہیں کر سکتا. یا کسی نے اگر کسی آئیڈیا کی یا پروڈکٹ کی کاپی کرنی ہے تو اس کو اس کے مالک سے اجازت لینا پڑے گی. اگر وہ اجازت نہیں لے گا تو کاپی رائٹ لا اس کو کاپی رائٹ لا کے تحت سزا دی جا سکتی ہے. تو کاپی رائٹ لا سیز، کاپی رائٹ لا کیا کہتا ہے؟ دیٹ سم آئیڈیا اور پروڈکٹ کین ناٹ بی کاپیڈ، کہ کسی آئیڈیا یا پروڈکٹ کی کاپی نہیں کی جا سکتی. دا رائٹس آر ریزروڈ فار کاپنگ، کاپی کرنے کے رائٹس یعنی حقوق جو ہیں وہ ریزرو ہیں، وہ محفوظ ہیں. یوزلی if a product is copyright protected then we see a symbol of copyright as shown in figure 4.4. یعنی اگر کسی چیز پہ یہ سمبل بنا ہو تو اس کا مطلب ہے کہ یہ کاپی رائٹ لا کے تحت اسے پروٹیکشن حاصل ہے. آپ بغیر اس کے مالک کی اجازت کے اس کی کاپی نہیں کر سکتے. فار ایگزامپل دا بک یو آر ریڈنگ از کاپی رائٹ پروٹیکٹیڈ. یہ جو کتاب آپ پڑھ رہے ہیں کمپیوٹر سائنس کی، یہ کاپی رائٹ پروٹیکٹیڈ ہے. سو میکنگ اٹس فوٹو کاپیز اللیگل، یعنی اس کو فوٹو کاپی کروانا، اس کو ریپروڈیوس کرنا اللیگل ہے. سملرلی سافٹ ویئر پروڈکٹس آر موسٹلی کاپی رائٹ پروٹیکٹیڈ. اسی طرح سافٹ ویئر بھی زیادہ تر کاپی رائٹ پروٹیکٹیڈ ہوتے ہیں. اٹ مینس دیٹ وی کینٹ کاپی دیم، ہم ان کو کاپی نہیں کر سکتے. لائک ایم ایس ونڈوز، ایم ایس آفس ایگزیکٹرا. کاپی رائٹ کین ڈیل ود مس اپروپریشن آف ڈیٹا، کمپیوٹر پروگرامز، ڈاکومنٹیشن اور سملر مٹیریل. تو کاپی رائٹ پروٹیکشن جو ہے، کاپی رائٹ ان چیزوں سے ڈیل کرتی ہے. کن چیزوں سے؟ مس اپروپریشن آف ڈیٹا، ڈیٹا کا غلط استعمال، کمپیوٹر پروگرامز، ڈاکیومنٹیشن یا اسی طرح کے مٹیریل، ان سے ڈیل کرتی ہے. کاپی رائٹ لا ان سے متعلق ہے. تو یہ ہمارے ٹاپک تھے. یہ جو بک آپ پڑھ رہے ہیں اس کے آپ شروع میں اگر آپ دیکھیں تو یہاں پہ لکھا ہوگا، جہاں پہ کانٹینٹ ہے اس کے اوپر لکھا ہوا ہے آل رائٹس ریزروڈ ود دا پنجاب کیوریکولم اینڈ ٹیکسٹ بک بورڈ لاہور. یعنی اس کتاب کے تمام حقوق محفوظ ہیں پنجاب کیوریکولم اینڈ ٹیکسٹ بک بورڈ کے لاہور کے لیے. نو پارٹ آف دس بک کین بی کاپیڈ، ٹرانسلیٹڈ، ریپروڈیوسڈ اور یوزڈ فار پریپریشن آف ٹیسٹ پیپرز، گائیڈ بکس، کی نوٹس، ہیلپنگ بکس ایکسیکٹرا. تو یعنی یہ کسی مقصد کے لیے اس کتاب کو کاپی نہیں کیا جا سکتا. تو یہ لکھا ہوا ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ کاپی رائٹ پروٹیکٹیڈ ہے کتاب. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، ابھی ہم آج کا ہوم ورک دیکھتے ہیں. آج کے ہوم ورک میں 2 کوسچنز ہیں. واٹ از پیٹنٹ؟ پیٹنٹ سے کیا مراد ہے یا پیٹنٹ کیا ہے؟ اینڈ وائی ڈو وی نیڈ ٹو رجسٹر اٹ؟ ہمیں اس کی رجسٹریشن کی یا اس کو رجسٹر کرنے کی کیوں ضرورت ہے؟ اور دوسرا سوال ہے واٹ از کاپی رائٹ لا؟ کاپی رائٹ لا کیا ہے؟ ان دونوں سوالات کے جواب ایک پکچر کی صورت میں آپ کو سینڈ کر رہا ہوں انشاءاللہ. تو آپ ان کو لکھیں گے بھی، یاد بھی کریں گے. بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.